كيف حالك؟ तुम्हारा हाल कैसा है? أنا بخير. मैं ठीक हूँ. ما اسمك؟ तुम्हारा नाम क्या है? إلى للقاء. फिर मिलेंगे. अलविदा. أين البيت؟ घर कहाँ है? أريد ماء. मुझे पानी चाहिए. هذا جميل. ये खूबसूरत है. لا أعرف. मुझे नहीं पता. هل تفهم؟ क्या तुम समझते हो? افتحي الباب. दरवाजा खोलो. اصبر قليلا. जरा सब्र करो. كل هذا. ये सब खाओ. لا تخف. मत डरो. تعال هنا. यहाँ आओ. أين أنت؟ तुम कहाँ हो? ماذا تفعل؟ तुम क्या कर रहे हो? لا تقلق. फिक्र मत करो. جلست هنا. मैं यहाँ बैठा हूँ. أحب القهوة. मुझे कॉफी पसंद है. انظر هناك. वहाँ देखो.